बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज हम एक ऐसे नाजुक और हसास मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिस पर अमूमन लोग ज़बान खोलने से कतराते हैं। कुछ लोग शर्म हया की वजह से खामोश रहते हैं तो कुछ लाइल्मी या माशरती दबाव की बना पर इस अहम मसले पर बात करने से गुरेज करते हैं। मगर याद रखें, बाज़ औक़ात यही खामोशी बहुत बड़े गुनाहों का दरवाज़ा खोल देती है और कई घरों को बर्बाद कर देती है। हम बिस्तरी यानी शौहर और बीवी के दरमियान का ताल्लुक सिर्फ एक जिस्मानी ख्वाहिश की तस्कीन का नाम नहीं। ये ताल्लुक अगर अल्लाह की रज़ा, मोहब्बत और सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुताबिक हो तो ये एक इबादत का दर्जा इख्तियार कर लेता है। जी हाँ, अगर नीयत पाक हो, दिल ताहिर हो और एक दूसरे के हकूक़ का ख्याल रखा जाए तो यही अमल बाइसे रहमत और बाइसे बरकत बन जाता है। अल्लाह ताला ने शौहर और बीवी के ताल्लुक को सिर्फ नस्ल बढ़ाने का जरिया नहीं बनाया, बल्कि दिलों के सुकून, मोहब्बत, इज्जत, वफा और रूहानी कुर्बत का जरिया बनाया है। हदीस मुबारका है कि जब शौहर बीवी को मोहब्बत से देखे तो उसे सवाब मिलता है। जब वो बीवी का हाथ थामे तो उन दोनों के गुनाह झड़ते हैं। लेकिन अफसोस, जब इसी ताल्लुक को सिर्फ हवस की नज़र से देखा जाए, जब इसमें मोहब्बत, नरमी और शरई हदूद का लिहाज न रखा जाए तो यही अमल बाइसे गुनाह, लानत और बाज़ औक़ात ज़ना के दर्जे तक पहुँच जाता है। कुछ गलतियाँ ऐसी होती हैं जो हम लाइल्मी, जहालत या बेपरवाही की बना पर कर जाते हैं, लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो बहुत बड़े गुनाह होते हैं। ऐसे गुनाह जो बंदे को निदामत, बेसकूनी और बाज़ औक़ात दुनिया और आखिरत की बर्बादी तक ले जा सकते हैं। इसीलिए आज हम इन 6 संगीन गलतियों को तफसील से जानेंगे जो अक्सर मियाँ बीवी हम बिस्तरी के दौरान कर बैठते हैं और जिनसे बचना हर मुसलमान मर्द और औरत के लिए ना सिर्फ ज़रूरी बल्कि फ़र्ज़ है। ये इल्म सिर्फ आपके लिए दुनियावी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए ही नहीं बल्कि आपकी आखिरत के लिए भी ज़रूरी है। तो आइए दिल की तवज्जो, नियत की पाकीज़गी और इल्म हासिल करने के जज्बे के साथ इस सबक को आगे बढ़ाते हैं। नंबर 1, बग़ैर वज़ू या नापाकी की हालत में हम बिस्तरी करना। इस्लाम दीन फितरत है जो ना सिर्फ रूहानी पाकीज़गी पर जोर देता है बल्कि जिस्मानी सफाई को भी ईमान का हिस्सा करार देता है। हम बिस्तरी शौहर और बीवी के दरमियान एक मुक़द्दस रिश्ता है जो अगर तहारत और नियत की सफाई के साथ किया जाए तो इबादत का दर्जा हासिल कर लेता है। लेकिन अगर यही अमल नापाकी या बग़ैर वज़ू की हालत में किया जाए तो ना सिर्फ ये अमल बेबरकत हो जाता है बल्कि इंसान गुनाहगार भी ठहरता है। हम बिस्तरी से पहले तहारत यानी जिस्मानी और रूहानी सफाई का ख़ास ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। जिस्म नापाक हो, कपड़े या बिस्तर पर नजासत हो या इंसान जनाबत यानी गुस्ल की हालत में हो और फिर हम बिस्तरी करे तो ये एक सख्त बेअदबी और गैर शरई अमल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पाकीज़गी निस्फ़ ईमान है। ये हदीस हमें सिखाती है कि एक मुसलमान का ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक वो तहारत और सफाई का ख्याल ना रखे। निकाह के पाकीज़ा रिश्ते में जब जिस्मानी ताल्लुक़ कायम किया जाता है तो उसका मकसद सिर्फ नफसानी ख्वाहिश नहीं होता बल्कि ये ताल्लुक़ अल्लाह की रज़ा, मोहब्बत, सुकून और नस्ल की पाकीज़ा अफजाइश के लिए होता है। अगर ये ताल्लुक़ नापाकी में कायम हो तो उसकी रूहानियत और बरकत ख़त्म हो जाती है और इंसान सिर्फ शैतानी नफ्स की पैरवी कर रहा होता है। अगर कोई शख्स बार बार बग़ैर गुस्ल किए या मुसलसल नापाकी की हालत में हम बिस्तरी करता है तो वो गुनाह पर गुनाह करता चला जाता है। ऐसा शख्स अल्लाह की रहमत से दूर और शैतान के करीब हो जाता है, क्योंकि शैतान हमेशा चाहता है कि इंसान पाकीज़गी से दूर रहे, अल्लाह की नाफरमानी करे और गुनाहों में मुब्तला हो। लिहाजा हर मुसलमान मियाँ बीवी को चाहिए कि वो हम बिस्तरी से पहले वुज़ू या कम अज़ कम जिस्मानी तहारत का ख़ास ख्याल रखें। अगर मुकम्मल गुस्ल मुमकिन ना हो तो वुज़ू कर लेना भी सुन्नत है ताकि इंसान पाक हालत में इस ताल्लुक़ को कायम करे। याद रखें, पाकीज़गी सिर्फ जिस्म की नहीं बल्कि दिल, नियत और माहौल की भी होनी चाहिए। यही तहारत अल्लाह की मोहब्बत, सुकून और बरकत को दावत देती है। नंबर 2, हैज़ यानी माहवारी के दौरान हम बिस्तरी करना। इस्लाम एक ऐसा मुकम्मल और मेहरबान दीन है जो इंसानी फितरत
صحت اور عزت نفس کا خیال رکھتا ہے۔ شریعت مطہرہ نے ہر اس عمل سے روکا ہے جو طبی لحاظ سے نقصان دہ ہو یا روحانی اور اخلاقی طور پر گندگی و بے حیائی کی علامت ہو۔ جب ایک عورت حیض یعنی ماہواری کی حالت میں ہوتی ہے تو وہ جسمانی اور نفسیاتی طور پر ایک خاص کیفیت میں ہوتی ہے۔ یہ حالت نہ صرف عورت کے لیے جسمانی کمزوری کا باعث بنتی ہے بلکہ طبی لحاظ سے بھی حساس ہوتی ہے۔ اسی لیے شریعت نے اس دوران ہم بستری کو واضح طور پر حرام قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اور لوگ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے وہ گندگی ہے، لہٰذا حیض کے دوران عورتوں سے الگ رہو۔ یہ آیت نہایت واضح انداز میں حیض کے دوران عورت سے مباشرت کو منع کر رہی ہے اور اسے نقصان دہ یعنی تکلیف، بیماری اور ناپاکی کا عمل قرار دے رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ایسے شخص کے لیے سخت وعید ارشاد فرمائی ہے جو حیض کی حالت میں بیوی سے ہم بستری کرتا ہے۔ احادیث میں آیا ہے کہ جو شخص حیض کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری کرے وہ اللہ اور رسول کے حکم کی مخالفت کرتا ہے۔ یہ عمل نہ صرف شرعی طور پر حرام ہے بلکہ طبی اعتبار سے بھی انتہائی خطرناک ہے۔ حیض کے دوران رحم کی دیواریں کمزور ہوتی ہیں اور اس وقت ہم بستری سے عورت میں کئی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں، جن میں انفیکشن، زخم، ہارمونی بگاڑ اور دیگر طبی پیچیدگیاں شامل ہیں۔ اگر کوئی شوہر اس حالت میں بیوی کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کرتا ہے تو وہ دوہرا جرم کرتا ہے، ایک اللہ کے حکم کی نافرمانی اور دوسرا بیوی کے جسم و دل پر ظلم۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے مرد کے لیے لعنت کی بد دعا کی ہے، یعنی وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے۔ اور یاد رکھیں جس پر اللہ کی لعنت ہو اس کے لیے دنیا و آخرت میں کہیں بھی سکون نہیں۔ لہٰذا ہر مسلمان شوہر کو چاہیے کہ وہ حیض کی حالت میں بیوی کی تکلیف کو سمجھے، اس کا خیال رکھے، اس کے ساتھ نرمی، محبت اور اخلاق سے پیش آئے، نہ کہ اپنی خواہش کی خاطر اسے مزید تکلیف میں ڈالے یا رب کے حکم کی نافرمانی کرے۔ یاد رکھیں یہی فرق ہوتا ہے ایک مومن شوہر اور نفس کے غلام کے درمیان۔ نمبر 3، پچھلے راستے یعنی دبر سے تعلق قائم کرنا۔ اسلام نے نکاح کو پاکیزہ، فطری اور محبت پر مبنی رشتہ قرار دیا ہے۔ شوہر اور بیوی کے درمیان جسمانی تعلق صرف اس راستے سے جائز ہے جو اللہ تعالیٰ نے فطری طور پر تخلیق فرمایا ہے۔ اگلا راستہ یعنی بچے کی پیدائش والا راستہ، اس کے علاوہ کسی اور راستے سے ہم بستری کرنا شرعی طور پر سخت حرام، اخلاقی لحاظ سے گھناؤنا اور طبی اعتبار سے خطرناک عمل ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نہایت سخت الفاظ میں اس عمل کی مذمت فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ملعون ہے وہ مرد جو اپنی بیوی سے پچھلے راستے سے ہم بستری کرے۔ یاد رکھیں ملعون کا مطلب ہے وہ شخص جو اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا ہو، اور جب کوئی شخص رب کی رحمت سے دور ہو جائے تو اس کے لیے دنیا اور آخرت میں سکون اور کامیابی کی کوئی امید باقی نہیں رہتی۔ یہ عمل نہ صرف شرعی حدود کی خلاف ورزی ہے بلکہ انسانی فطرت کے خلاف بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کے جسم میں اولاد کی افزائش اور محبت کے اظہار کے لیے ایک مخصوص راستہ رکھا ہے، اور جب کوئی شخص اس حدود کو توڑتا ہے تو وہ دراصل اللہ کی تخلیق کو رد کر رہا ہوتا ہے اور شیطانی خواہشات کا غلام بن جاتا ہے۔ پچھلے راستے سے تعلق قائم کرنا جسمانی اعتبار سے نہایت نقصان دہ ہے، اس سے بیماریاں اور زخم پیدا ہو سکتے ہیں، اور عورت کے لیے یہ عمل انتہائی تکلیف دہ اور تذلیل آمیز ہوتا ہے۔ بہت سی عورتیں صرف شوہر کی خواہش کی وجہ سے چپ رہتی ہیں، لیکن ان کے دل پر، صحت پر اور عزت نفس پر اس کا گہرا اثر پڑتا ہے۔ ایسا کرنے والا نہ صرف گناہگار ہوتا ہے بلکہ اس کے اعمال صالحہ بھی متاثر ہو سکتے ہیں، کیونکہ جو شخص اللہ کے واضح احکام کی خلاف ورزی کرتا ہے وہ رب کی رحمت کے دروازے سے خود کو دور کر لیتا ہے۔ لہٰذا ہر مسلمان شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کا ادب کرے، اس کی عزت نفس کا لحاظ رکھے اور شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے تعلقات کو قائم کرے۔ یاد رکھیں نکاح محبت کا نام ہے، زبردستی کا نہیں، رحمت کا رشتہ ہے، نہ کہ